अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ानुल मुबारक आ चुका है। आज पहला रमज़ान का रोज़ा है। पहले पारे का खुलासा अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर जो दुनिया को पैगाम देते हैं वो हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। चलिए आज से आगाज़ करते हैं पहले पारे के खुलासे का। पहले पारे का आगाज़ सूरतुल फातिहा से होता है। इस सूरा को उम्मुल किताब भी कहा जाता है। हदीस पाक के मुताबिक सूरह फातिहा में अल्लाह ताला ने तमाम अमराज की शिफा रखी है। सूरह फातिहा का आगाज़ बिस्मिल्लाह से होता है। बिस्मिल्लाह की तिलावत के ज़रिए इस बात का इज़हार किया जाता है कि हम हर काम का आगाज़ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ करते हैं, जो नहायत मेहरबान और बहुत ही रहम करने वाला है। बिस्मिल्लाह के बाद सूरतुल फातिहा में अल्लाह ताला की हमद और सना का बयान है। ये तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जो मेहरबान और बहुत रहम करने वाला, रहम फरमाने वाला है। इसके बाद इस बात का तज़किरा किया गया है कि अल्लाह ताला ने यौम जज़ा का मालिक है, यानी अल्लाह ताला यौम जज़ा का मालिक है। यौम जज़ा एक ऐसा दिन है जिसमें जज़ा और सज़ा का सही और हकीकी फ़ैसला होगा। हर जालिम, काफिर और गासिब को अपने किए का जवाब देना पड़ेगा। इसके बाद सूरत फातिहा में इस अकीदे का इज़हार किया गया है कि हम तेरी ही इबादत करने वाले और तुझ ही से मदद मांगने वाले हैं। इसके बाद अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की तलब की गई है, जो कि इन लोगों का रास्ता है जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, और इन लोगों का रास्ता नहीं जो अल्लाह के गज़ब का निशाना बने या गुमराह हुए। सूरह फातिहा के बाद सूरह बकरा है। सूरह बकरा का आगाज़ में सूरह बकरा के आगाज़ में 3 ग्रोहों का जिक्र किया गया है। एक ईमान वालों का ग्रोह जिनका अल्लाह यौम हिसाब, कुरान मजीद और साबका किताब पर जितनी भी कुतुब हैं इन पर ईमान है, और जो नमाज़ों को कायम करने वाले और ज़कात अदा करने वाले हैं। दूसरा काफिरों का ग्रोह जो कि किसी भी तौर पर ईमान और इस्लाम के रास्ते को इख्तियार करने पर तैयार नहीं। तीसरा ग्रोह मुनाफिकीन का है जो बज़ाहिर तो ईमान का दावेदार है, लेकिन इनके दिलों में कुफ्र छुपा हुआ है। इसके बाद अल्लाह ताला ने इस बात का जिक्र किया है कि जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब के बारे में शक में मुब्तला हैं, इनको चाहिए कि कुरान की किसी सूरत जैसी कोई सूरत बनाकर ले आएं। अगर वो ऐसा नहीं कर सकते तो इन्हें चाहिए कि इस आग से डर जाएं जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। इस बारे में अल्लाह ताला ने इंसानों के जिद्दुल अमजद जनाब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश का जिक्र किया है। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश का वाक़या इन तमाम सवालात का जवाब पेश करता है कि इंसान की पैदाइश कब, क्यों और कैसे हुई। इंसानों की तख्लीक से कबल ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे, जिन्होंने ज़मीन पर सरकशी और बगावत की, जिसे कुचलने के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक जमात को कि जिसमें इबलीस यानी अज़ाज़ील भी शामिल था, रवाना किया। इबलीस अगरचे ग्रोहे जिन्नात से था, लेकिन मसलसल इबादत की वजह से वो फरिश्तों की जमात में शामिल हो गया था। इस बगावत को कुचलने के बाद इबलीस के दिल में एक खुफिया तकब्बर की कैफियत पैदा हो गई, जिससे अल्लाह अलीमुन और कदीर पूरी तरह आगाह था। अल्लाह ताला ने इस मौका पर इंसानों की तख्लीक का फैसला फरमाया और फरिश्तों से मुखातब होकर कहा, मैं ज़मीन पर एक खलीफा पैदा करने वाला हूँ।
فرشتے اس سے قبل زمین پر جنات کی یورش دیکھ چکے تھے، چنانچہ انہوں نے کہا اے اللہ تو زمین پر اسے پیدا کرے گا جو خون خرابہ کرے، خون بہائے اور فساد پھیلائے گا، جبکہ ہم تیری تعریف اور تقدیس میں مشہور رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنانے کے بعد ان کو علم کی دولت سے بہرور فرما دیا اور ان کو اشیاء کے ناموں سے آگاہ کر دیا۔ اس کے بعد فرشتوں اور آدم علیہ السلام کو جمع کر کے بعض اشیاء کے ناموں کے بارے میں ان سے سوال کیے، کیونکہ فرشتے ان اشیاء سے بے خبر تھے، اس لیے انہوں نے اللہ عز و جل کی پاکیزگی کا اعتراف اور اپنی عاجزی کا اظہار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان اشیاء کا نام بتلانے کا حکم دیا تو انہوں نے ان اشیاء کے نام فوراً بتا دیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں زمین و آسمان کی پوشیدہ باتوں کو جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو اس کو بھی میں جانتا ہوں۔ جب آدم علیہ السلام کی فضیلت ظاہر ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ آدم علیہ السلام کے سامنے جھک جائیں۔ فرشتوں نے چونکہ فرشتوں کے اندر سرکشی نہیں ہوتی، اس لیے تمام فرشتے آدم علیہ السلام کے سامنے جھک گئے، تاہم ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اس تکبر پر اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ذلیل و خوار کر کے اپنی رحمت سے دور فرما دیا اور آدم علیہ السلام کو اس کی اہلیہ کے ساتھ جنت میں آباد فرمایا۔ ابلیس نے اس موقع پر اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ رہتی دنیا تک آدم علیہ السلام اور ان کی ذریت کو راہ راست سے بھٹکانے کے لیے سرگرم رہے گا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں آباد فرمایا تو وہ ان کو ہر چیز کھانے پینے کی اجازت دے دی، مگر ایک مخصوص درخت کے قریب جانے اور اس کا پھل کھانے سے روک دیا۔ ابلیس جو کہ آتش انتقام میں چل رہا تھا، اس نے آدم علیہ السلام سے اور جناب حوا علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ آپ کو شجر ممنوع سے اس لیے روکا گیا ہے کہ کہیں آپ کو ہمیشہ کی زندگی حاصل نہ ہو جائے۔ حضرت آدم اور ان کی اہلیہ حوا علیہ السلام دونوں اس وسوسے میں مبتلا ہو کر شجر ممنوع کے پھل کو کھا لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر خفگی کا اظہار فرماتے ہیں اور ان سے لباس جنت اور جنت کی نعمتوں کو چھین لیتے ہیں اور ان کو جنت سے زمین پر اتار دیتے ہیں۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جب معاملے پر غور کرتے ہیں تو انتہائی نادم ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کر دعا مانگتے ہیں، ہمارے پیارے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو نے ہم پر رحم نہ کیا تو ہم یقیناً خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جب اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتے رہے تو اللہ نے ان کی خطا کو معاف فرما دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی خطا معاف فرما دیتے ہوئے اور ساتھ ہی اس امر کا بھی اعلان کر دیتے ہیں کہ زمین پر رہو، میں تمہارے پاس اپنی طرف سے ہدایت بھیجوں گا، پس جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ اس کو غم ہوگا نہ خوف ہوگا۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں پر اپنے احسانات اور انعامات کا ذکر بھی کیا ہے اور ان کی نافرمانیوں اور ناشکریوں کا بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر من سلوہ کو نازل فرمایا، ان کو رزق کی تگ و دور کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی،
इस तरह अल्लाह ताला ने इन पर बादलों को साया फगन फरमा दिया और इनको धूप से महफूज फरमा दिया। बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए अल्लाह ताला ने 12 चश्मों को जारी फरमाया। लेकिन इन तमाम नेमतों को हासिल करने के बाद भी वो अल्लाह ताला की नाफरमानी और नाशुक्री करते रहे। इस बारे में अल्लाह ताला ने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़या का भी जिक्र किया कि उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के हमरा अल्लाह ताला की बंदगी के लिए अल्लाह ताला के घर खाना काबा को तमीर फरमाया। तमीर फरमाने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, ए बारी ताला हमारे अमल को कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला है। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में ये दुआ भी मांगी, ए अल्लाह अहले हरम की रहनुमाई के लिए एक ऐसा रसूल भी मबऊस फरमा जो इनको किताबो हिकमत की तालीम दे और इनको पाक करे। अल्लाह ताला ने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया। अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल फरमा कर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया। दुआ है कि अल्लाह हमें पहले पारे के मज़ामीन को समझने और इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह कल दूसरे पारे का खुलासा बयान किया जाएगा।